Bismillahirrahmanirrahim. Today we are discussing about chapter 1 Introduction to Biology class 9th. हम already branches of biology का मुतालिया पिछले lectures में कर चुके हैं. आज हम 7th branch of biology जिसका नाम है embryology की study करेंगे. एम्ब्रियोलॉजी बुनियादी तौर पे स्टडी ऑफ अनबॉर्न ऑर्गेनिज्म है, ऐसे जानदार जो दुनिया में नहीं आए, दुनिया में आने से पहले उनकी डेवलपमेंटल स्टेजेस का मुतालिया एम्ब्रियोलॉजी के अंदर किया जाता है. यहाँ हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे ज़िंदा जानदारों के एक स्पेशल करैक्टरिस्टिक की जो कि रिप्रोडक्शन है. आम तौर पे जितने भी जानदार इस दुनिया में पाए जाते हैं उनमें दो तरह की रिप्रोडक्शन मेथड पाए जाते हैं. वन इज़ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एंड सेकंड मेथड इज़ असेक्सुअल रिप्रोडक्शन. एम्ब्रियोलॉजी को समझने के लिए हमें समझना होगा कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या होती है. इसके अंदर जो स्पीशीज़ आती हैं उनमें जानदार दो कैटेगरीज में तकसीम किए जाते हैं, मेल ऑर्गेनिज्म और फीमेल ऑर्गेनिज्म. मेल और फीमेल ऑर्गेनिजम्स के अंदर गैमेट्स की प्रोडक्शन होती है. मेल गैमेट्स को हम स्पर्म सेल्स कहते हैं जबकि फीमेल गैमेट्स को हम एग सेल कहते हैं. स्पर्म और एग सेल की फ्यूजन को, ज्वाइनिंग को हम फर्टिलाइजेशन कहते हैं. इस फर्टिलाइजेशन के नतीजे में हमारे पास एक सेल पैदा होता है जिसे हम जाइगोट कहते हैं. अगली डेवलपमेंटल स्टेजेस में जाइगोट 1 से 2, 2 से 4, 4 से 6 और सेल लगातार डिवाइड होते चले जाते हैं और आखिरकार जाइगोट एक अमल के बाद, क्लीवेज के अमल से गुजरता हुआ एम्ब्रियो में चेंज हो जाता है. एम्ब्रियो अपनी ज़िंदगी की डेवलपमेंटल स्टेजेस पूरी करने के बाद एक न्यू ऑफस्प्रिंग में बदलता है और ये न्यू ऑफस्प्रिंग एक लिविंग जानदार एंटिटी कहलाता है. हमारा ये जो ब्रांच ऑफ बायोलॉजी है यानी एम्ब्रियोलॉजी, ये एम्ब्रियोलॉजी बुनियादी तौर पर जाइगोट से लेके न्यू ऑफस्प्रिंग तक के दरमियान का अरसा है जिसमें एम्ब्रियो अपनी मुख्तलिफ डेवलपमेंटल स्टेजेस से गुज़रता है. इन डेवलपमेंटल स्टेजेस की जो स्टडी है दैट इज़ नोन एज एम्ब्रियोलॉजी. द नेक्स्ट ब्रांच ऑफ बायोलॉजी इज़ एनवायरमेंटल बायोलॉजी. अब सबसे पहले हम यहाँ डिस्कस करेंगे व्हाट इज़ एनवायरनमेंट. बुनियादी तौर पे एनवायरनमेंट जो है दो फैक्टर्स का मजमुआ है. नंबर 1 एबायोटिक फैक्टर्स. अबायोटिक फैक्टर्स जो है बुनियादी तौर पे एयर, वाटर, सॉइल, सनलाइट और एटमॉस्फेयर से मिलके बनता है. और एबायोटिक फैक्टर में ये सारे के सारे जो फैक्टर्स हैं बुनियादी तौर पे नॉन लिविंग है, मगर ये नॉन लिविंग फैक्टर्स लाइफ के लिए इंतहाई इम्पॉर्टेंट और लाजमो मलजूम है. एनवायरनमेंट का दूसरा फैक्टर बायोटिक फैक्टर कहलाता है जिसके अंदर तमाम लिविंग जानदार या लिविंग ऑर्गेनिजम्स आते हैं यानी प्लांट्स, एनिमल्स और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स. एबायोटिक फैक्टर्स और बायोटिक फैक्टर्स का इंट्रैक्शन या इनका आपस में जो भी ताल्लुक़ हो उसकी स्टडी हम एनवायरनमेंट के अंदर करते हैं. तो यहाँ एनवायरमेंटल बायोलॉजी जब आएगी तो ये एबायोटिक फैक्टर और बायोटिक फैक्टर मिल के दोनों की स्टडी हम इस ब्रांच के अंदर करेंगे. द नेक्स्ट ब्रांच ऑफ बायोलॉजी इज़ टैक्सोनॉमी. टैक्सोनॉमी बुनियादी तौर पे जानदारों की क्लासिफिकेशन का इल्म है और इसमें हम जानदारों को बड़े ग्रुप्स और फिर छोटे ग्रुप्स के अंदर तकसीम करते हैं. ना सिर्फ जानदारों की क्लासिफिकेशन टैक्सोनॉमी के अंदर की जाती है बल्कि जानदारों को मुख्तलिफ नाम देना, उनके नाम रखना, ये भी इसी टैक्सोनॉमी के ब्रांच के अंदर शामिल होता है. यहाँ हम इस क्लासिफिकेशन की अगर एक एग्जांपल देखें तो हम अर्थ को, फिर अर्थ के बड़े ग्रुप को छोटे छोटे कॉन्टिनेंट्स में, कॉन्टिनेंट मज़ीद छोटे ग्रुप सिटीज़ में और सिटी टाउन्स में, तो ये छोटे ग्रुप से बड़े ग्रुप की तरफ हमारी अर्थ तकसीम होती चली जाती है. इसी तरह जानदारों को भी हम 5 बड़े मेजर ग्रुप्स में तकसीम करते हैं जैसे कि पहला ग्रुप किंगडम मोनेरा, किंगडम प्रोटिस्टा, किंगडम फंजाई, किंगडम एनिमिलिया और किंगडम प्लांटी. यहाँ मैंने सिर्फ मिसाल ली है बड़े ग्रुप्स की जानदारों के. इसके बाद ये ग्रुप्स मज़ीद छोटे ग्रुप्स में तकसीम होते चले जाते हैं. तो जानदारों का इन बड़े ग्रुप्स में
پھر سب گروپس میں تقسیم ہونا، ان کا کلاسیفائی کرنا اور ان کو نام رکھنا، یہ سب کچھ ٹیکسونومی کے اندر اسٹڈی کیا جاتا ہے۔ نیکسٹ برانچ آف بایولوجی از پیلیونٹولوجی، اسٹڈی آف فاسلز یعنی ڈیڈ ریمینز آف لیونگ آرگینزمز، مردہ جانداروں کی باقیات کا مطالعہ، ان کے ڈیڈ ریمینز کا مطالعہ، ان کی ہڈیوں کا، ان کے بچے کچے سٹرکچرز کا مطالعہ پیلیونٹولوجی کے اندر کیا جاتا ہے۔ جیسے ڈائنوسورز جو ہیں، یہ کوئی بھی ایک بھی ایگزامپل ان ڈائنوسورز کی اس دنیا میں زندہ موجود نہیں ہے۔ ہمیں ان ڈائنوسورز کے بارے میں کیسے پتہ چلا؟ ہمیں ان کے فاسلز زمین میں سے دریافت ہوئے اور ان فاسلز کی جب سٹڈی کی گئی تو ہمیں ڈائنوسورز کے بارے میں پتہ چلا کہ ایسے بڑے بڑے جاندار جو ہیں وہ اس دنیا کے اندر موجود تھے۔ اسی طرح ڈیڈ پلانٹس کی یا ڈائنوسورز کی یا مردہ جانداروں کی باقیات سے جانداروں کے بارے میں، ان کی زندگی کے بارے میں اور دنیا کے بارے میں جو کچھ بھی جاندار موجود تھے ان کی سٹڈی پیلیونٹولوجی کے اندر کی جاتی ہے۔ نیکسٹ برانچ آف بایولوجی از سوشیو بایولوجی۔ سب سے پہلے سوشیو کا مطلب ہم سمجھیں گے۔ سوشیو کا مطلب ہے ریلیٹنگ ٹو سوسائٹی، سوسائٹی سے متعلقہ علم، اور سوسائٹی کا مطلب ہے پیپلز لیونگ ٹوگیدر، انسان ایک دوسرے کے ساتھ کیسے مل جل کے رہتے ہیں۔ تو سوسائٹی میں ہم صرف انسانوں کا مطالعہ کرتے ہیں، ان کے آپس کے بیہیویئرز، ان کے آپس میں انٹریکشنز کا مطالعہ کرتے ہیں، جبکہ سوشیو بایولوجی کے اندر اس اسٹڈی کو ہم انسانوں سے آگے پھیلاتے ہوئے انسان اور باقی کے تمام لیونگ آرگینزمز کا آپس میں انٹریکشن، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ تعلق، اس کا مطالعہ سوشیو بایولوجی میں کیا جاتا ہے۔ سوشیو بایولوجی میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہاؤ دے لیو ٹوگیدر، یعنی انسان اور دوسرے جاندار جیسے پودے، جیسے حشرات، جیسے جانور، یہ سب مل جل کے ایک سوسائٹی میں کیا رویہ ایک دوسرے کے ساتھ اختیار کرتے ہیں، یہ سوشیو بایولوجی کا فیلڈ آف سٹڈی ہے۔ اب یہاں پہ سوشیو بایولوجی کو ہم ایک اور طریقے سے بھی ڈیفائن کر سکتے ہیں کہ اسٹڈی آف اسپیشیز۔ اسپیشی از اے گروپ آف سملر آرگینزم، ایک ہی جیسے ملتے جلتے جانداروں کے گروپ کو جو آپس میں انٹر بریڈ کر کے نئے جاندار پیدا کر سکے، اس گروپ کو ہم اسپیشی کا نام دیتے ہیں۔ یہاں اسپیشی کی جو اسٹڈی ہے اس کے بھی دو لیولز ہیں۔ پہلا لیول اسپیشی کے سیم ممبرس کے درمیان، امنگ ممبرس آف سیم اسپیشی کی اسٹڈی۔ مثلا ہم یہاں پہ ہنی بی کی مثال لیتے ہیں تو ہنی بی یا شہد کی مکھیوں کے اندر 3 طرح کے گروپ ہوتے ہیں، ایک ورکر گروپ ہوتا ہے، ایک کوئین گروپ اور ایک سولجرز۔ اب یہاں پہ ہنی بی جو ورکرز ہوتے ہیں وہ نیکٹر اکٹھا کرتے ہیں، کوئین جو ہے وہ آگے نئی بیز جنریٹ کرنے میں یا ریپروڈکشن کے عمل میں کام کرتی ہے، جبکہ ہنی بی کی تیسری ٹائپ سولجر جو ہیں وہ اپنے ہنی کامب کی پروٹیکشن یا اس کی حفاظت کے ذمہ دار ہوتے ہیں۔ یہ تو تھا ایک سپیشی کے ممبرز کی آپس میں انٹریکشن، آپس میں معاملات، آپس میں تقسیم۔ اسٹڈی آف سپیشی کا دوسرا لیول ہے کہ امنگ ممبرز آف ڈفرینٹ سپیشیز کا مطالعہ۔ ایک سے زیادہ سپیشیز ہے، 2 مختلف سپیشیز ہیں، ان کا آپس میں کیا تعلق ہے؟ جیسے ہنی بی ہے تو ہنی بی اور انسان کا آپس میں انٹریکشن، تعلق یا ان کا آپس میں جو کچھ بھی معاملات ہوں، ان ساروں کی سٹڈی بھی ہم سوشیو بایولوجی کے اندر کرتے ہیں۔